रहमान रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इम्तियाज़ अहमद तारक। गुज़िश्ता रोज़ मुत्तहिदा अरब अमारात ने ऐसे अफराद को अपनी मुल्क की शहरियत देने का फ़ैसला किया जो किसी भी सलाहियत खुदारा सलाहियत के मालिक हों, और उन्होंने ये कदम क्यों उठाया? ये इस वक्त तो उठाया कि एक तो उनके मुल्क के अंदर सरमायाकारी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, एक बात। दूसरी बात ये थी कि उन्हें ऐसे काबिल अफराद की ज़रूरत है जो दिलो जान के साथ उसके मुल्क से मोहब्बत करें, जो दिलो जान से मोहब्बत करने के बाद उसकी मुल्क की मैशत के अंदर हिस्सा बने और उसको आगे लेकर चलें। लेकिन इस वक्त जो अमारात की हुकूमत है, उनने टर्म ऑफ कंडीशन जो हैं, जो उसूल ज़वाबत हैं, वो जारी कर दिए हैं कि अगर आपने मुत्तहिदा अरब अमारात का जो पासपोर्ट है, जो शहरियत है, अगर आपने वो लेनी है तो जो कवानीन बनाए उन्होंने, कवानीन जो है बनाए हैं वो कौन कौन से हैं, उसकी उन्होंने मंजूरी दे दी है, जिसके तहत सरमायाकारों, प्रोफेशनल्स, खसूसी काबिलियत के हामिल अफराद और उनके अहल खाना को मखसूस शराइत के तहत अमारात की शहरियत दी जाएगी। अरब मीडिया के मुताबिक जो लोग अमाराती शहरियत हासिल कर सकते हैं उनमें सरमायाकार, डॉक्टर्स, स्पेशलिस्ट, तख्लीकार, साइंसदान, खसूसी सलाहियत वाले अफराद, दानश्वर, फनकार और उनके अहल खाना, बीवी और बच्चे शामिल हैं। लेकिन शराइत क्या हैं? शराइत अगर आप देखेंगे तो आप दंग रह जाएंगे कि ऐसी शराइत कौन सी हैं जो उन्होंने वहाँ पर जारी की हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात की शहरियत हासिल करने के लिए ख्वाहिशमंद अफराद के लिए ज़रूरी है कि वो अमारात में अपनी जायदाद रखता हो। एक बात, अगर आपके पास अमारात में जायदाद है तो फिर डॉक्टर और स्पेशलिस्ट के लिए ज़रूरी है कि वो मुनफरिद साइंसी डिसिप्लिन या ऐसे किसी साइंसी उसूल का हामिल हो जिसकी अमारात में बहुत ज़रूरत है। इस कैटेगरी में जो लोग आएंगे शहरियत के लिए, उन्हें वहाँ पे वेलकम कहा जाएगा। और साइंसी कंट्रीब्यूशन और तहकीकोत इल्म के साथ साथ कम से कम 10 साल का उसका तजर्बा भी हो अपने शुबे में या किसी काबिल एतमाद इदारे में। साइंसदान की जो कैटेगरी है उसमें यह है कि वो किसी जामिया या निजी शोबा के जो काबिल एतमाद इदारे हैं वहाँ पर उसने रिसर्च की हो और अपने मुतलका जो शोबा है उसमें कम से कम उसका 10 साल का एक्सपीरियंस हो और उसने किसी साइंसी इदारे से अवार्ड भी ले रखा हो। साइंसी शोबे में उसकी कोई कंट्रीब्यूशन लाजमी तौर पर हो या गुज़िश्ता 10 बरस के अंदर तहकीकी मकासद के लिए काबिल कदर जो फंडिंग है उसने हासिल की हो। इसके लिए यह भी ज़रूरी है कि दरख्वास्त गुजार जो है, जो वहाँ पे दरख्वास्त वो देगा, उसे जो अमारात की जो साइंस का एक शोबा है, साइंसी जो इदारा है, उसकी तरफ से एक तजवीज़ी या तारीफ़ी ख़त भी मिला हुआ हो। उन्होंने उसकी खुदादार सलाहियतों की तारीफ़ की हो कि आपने बड़ा अच्छा काम किया है। एक जो तख्लीकार हैं उनके लिए ज़रूरी है कि वो अमारात की जो वजारत माइशत है या किसी काबिल एतमाद बैनुल अक़वामी इदारे का मंजूर शुदा एक या इससे ज़्यादा तौर पर उसका कोई कंट्रीब्यूशन हो, किसी कॉन्फ्रेंस में वो आया हो, उसने कोई वहाँ पे काम किया हो, उसकी तारीफ़ की गई हो और वजारत माइशत जो है अमारात की, उसकी तरफ से उसे एक तौसीफ़ी या तजवीज़ी ख़त भी मिला हुआ हो। तख्लीकी सलाहियत के जो हामिल अफराद हैं जैसा कि दानश्वर या फनकार, उसके ज़रूरी है कि वो सकाफ़त और फ़न के शुबे में उसकी एक अलग हैसियत हो, उसका एक नाम हो और उन्होंने भी एक से या इससे ज़ायद कोई आलमी अवार्ड जीत रखे हों। मुतलका हुकूमती इदारे उससे तजवीज़ी ख़त भी फराहम किया हो। शहरियत के अहल होने के बाद उसकी जो हुसूल है, उसकी जानब जो तकाज़े हैं वो पूरे करने होंगे आपको। अमाराती जो क़वानीन हैं उनकी पैरवी करनी होगी आपको। वफ़ादारी का हलफ देना होगा आपको कि मैं आपका वफ़ादार बनकर रहूँगा। जो वली अहद है वहाँ का, जो वज़ीर आज़म है वहाँ का,
جو اس کے لیے آپ نے ایک عہد دینا ہوگا. جو صدر ہے وہاں کا ایک آپ نے حلف دینا ہوگا کہ میں آپ کا وفادار بن کر ہوں گا اور میں آپ کا شہری بن کر ہوں گا. شہریت جب اس نے چھوڑنی ہے اس نے متعلقہ حکومتی ڈپارٹمنٹ کو لازمی طور پر اس سے آگاہ کرنا ہے کہ میں آپ کا شہری کیوں نہیں ہوں, آج کے بعد کیوں چھوڑ رہا ہوں. اماراتی شہریت کے بدلے میں اس سے کئی فوائد حاصل ہوں گے. نمبر 1, ذاتی کمرشل کا ادارہ بنانا, جائیداد کا حاصل کرنا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو وہاں کی کابینہ ہیں اس کی طرف سے جو مقامی حکام ہیں ان کی منظوری کے بعد جو مرات ملتی ہیں, جو اتھارٹی طرف سے مرات ملتی ہیں, وہ سارے فوائد آپ کو میسر ہوں گے. نئی ترمیم کے تحت شہریت کی جو شرائط ہے اس کی خلاف ورزی اگر آپ نے کی تو آپ کی شہریت واپس ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور آئینی ترمیم جب ہوتی ہے اس میں موجودہ جو شہریت آپ وہ بھی رکھ سکتے ہیں جس ملک آپ اندر ہیں. اور اس کے علاوہ جو اماراتی شہریت اس میں حکمرانوں, ولی عہدوں, جو اس کے کورٹس ہیں, ایگزیکٹو جو کونسل ہے, کابینہ ہیں, اس کی جو نامزدگی ہیں, اس کی طرف سے جو آپ کو ریلیف ملے گا, جو سفارشات ملیں گی آپ کو, وہ سب کچھ سے آپ اس کے حقدار ہیں. اس اقدام کا مقصد کیا ہے کہ باصلاحیت افراد کو اپنے ملک کے اندر لایا جائے اور اپنا جو معاشرہ ہے اپنے معاشرے کے اندر ذہین افراد کو اس کا حصہ بنایا جائے, اپنی ترقی اور خوشحالی کی طرف انہیں راغب کیا جائے. اس وقت امارات کے اندر 90 لاکھ افراد رہ رہے ہیں جس میں صرف اور صرف 14 لاکھ جو افراد ہیں وہ مقامی ہیں, باقی سبھی باہر سے آئے ہیں. مہاجر سمجھ لیں آپ. لیکن یہ لوگ, باقی جو لوگ آئے ہیں, یہ لوگ کیوں آئے وہاں پہ؟ تعلیم کے لیے, جلد انصاف کے لیے, صحت کی سہولیات کے لیے یہ لوگ وہاں پہ آئے ہیں. اب صورتحال یہ ہے کہ اگر آپ نے امارات کا پاسپورٹ لینا ہے, شہریت لینی ہے, تو آپ کو یہ سارے کام کرنے پڑیں گے. وہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس پیسے ہوں گے تو آپ کو یہ سب کچھ مل جائے گا, ایسا نہیں ہے, بلکہ اس کی انوکھی یہ شرائط ہے ساری. ترکی کے اندر تو ایسے ہے نا, آپ کے پاس پیسے ہوں گے, اپارٹمنٹ آپ نے خرید لیا تو آپ کو وہاں کی شہریت مل جائے گی. امارات میں ایسا نہیں ہے. اگر ایسا ہو تو وہاں پہ تو ہر ارب پتی جو بندہ ہے جا کر وہ وہاں جا کر پاسپورٹ لے لے, ان کا شہریت لے لے. اس لیے انہوں نے اس کے اندر کوئی ایسی شرط نہیں رکھی کہ آپ کے پاس پیسہ ہو, آپ انویسٹمنٹ کریں اور آپ یہاں پہ آ جائیں. ایسا نہیں ہے, بلکہ انہوں نے کہا کہ آپ کے اندر کوئی سکلز ہوں, خوبیاں ہوں آپ کے اندر, آپ اپنے شعبے کے اندر ماہر ہوں, تب آپ وہاں پہ آئیں اور آپ کو آ کر اس معاشرے کا حصہ بننے کا آپ کو احساس ملے گا. ٹھیک ہے جی. بڑی سخت شرائط ہے. بہرحال دیکھیں کون پورا کر سکتا ہے. جو پورے کر سکتے ہیں وہ تو لازمی طور پر حصہ لیں گے, اور جو نہیں کر سکتے وہ پھر ان کے پاس رستہ دوسرا ترکی کا, وہ وہاں پہ جائیں. جو افراد تو لے سکتے ہیں وہ تو لیں گے, اور جو افراد نہیں لے سکتے وہ ترکی جائیں اور ترکی سے جا کر پاسپورٹ لیں اور یورپ کی سیر و سیاحت کریں. اور بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.